इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को पहले ही ये जब उनका विजिट यहाँ पे हुआ था, ये साफ अल्फाज में कहा था कि वी वांट अ फ्री एंड फेयर इलेक्शन इन जम्मू एंड कश्मीर। इतने सालों के बाद इलेक्शन हो रहा है और उन हालात के बाद इलेक्शन हो रहा है जिन फैसलों के बाद, जिन हालात के बाद हमारा डेमोक्रेसी और इसकी फंक्शनिंग से जो कमिटमेंट था उसको चोट पहुंचाई गई। नाउ उस एतमाद को रेस्टोर करने के लिए ये जो सिलसिला शुरू किया गया, ये आखिरी कदम नहीं है, शुरुआत हुई। डेमोक्रेसी में, जमहूरियत में हमारा एतमाद बहाल करने के लिए ये पहला कदम है कि ये इलेक्शन, असेंबली इलेक्शन यहाँ पे कंडक्ट कराए जा रहे हैं। तो इसके लिए हमने कहा था कि सबसे अहम बात है कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, इसमें इलेक्शन कमीशन देखे कि लेवल प्लेइंग फील्ड हो, किसी तरह से भी जो मशीनरी है, गवर्नमेंट मशीनरी है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है, उसमें इस तरह का इम्बैलेंस क्रिएट ना किया जाए जिसमें प्रिजुडिस दिखे, बायस दिखे, किसी खास तबके को, जमात को यहाँ पे फायदा पहुंचाने के लिए या उनके टुवर्ड्स हालात को टिल्ट करने के लिए इस तरह की कोई भी इंटरवेंशन नहीं होनी चाहिए। मेरे कोलीग्स ने पार्टी में अप्रीहेंशन जाहिर किया है कि जो यहाँ पे कल पोस्टिंग्स हुई, आपने देखा होगा पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में जो यहाँ पे पोस्टिंग्स हुई, और अप्रीहेंशन इस हवाले से है कि इन पोस्टिंग्स की, इन ट्रांसफर्स की जरूरत इस वक्त क्यों पड़ी, ये एक्सप्लेनेशन हम इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से चाहते हैं। और इन पोस्टिंग्स में, ट्रांसफर्स में आपने देखा होगा कि बारामूला में है उनकी पोस्टिंग सिर्फ 10 दिन पहले हुई, जो इंफॉर्मेशन कोलिग्स ने मुझे दी, और जिससे ये अप्रीहेंशन जाहिर होता है। अगर 10 दिन पहले ही वहां पे पोस्टिंग हुई थी एसएसपी की, तो 10 दिन के बाद ही एसएसपी को वहां पे चेंज क्यों करना पड़ा? क्या, जैसा कि मेरे कोलीग्स बता रहे हैं कि किसी खास पॉलिटिकल पार्टी या आउटफिट की रिक्वेस्ट पे 10 दिन में ये फैसला बदला गया? क्या किसी खास पार्टी को उनकी रिक्वेस्ट पे उनको फायदा पहुंचाने के लिए ये पोस्टिंग्स किए गए? अप्रीहेंशन इस बात से जाहिर होना या पैदा होना, ये लाजिम सी बात है। अगर 10 दिन पहले ही आपने वहां पे पोस्टिंग की थी, क्या इस तरह की कौन सी जरूरत आपको महसूस हुई कि जिससे आपको 10 दिन के अंदर ही फैसला बदलना पड़ा और पोस्टिंग ट्रांसफर करनी पड़ी? तो हम आपके जरिए से इन पोस्टिंग्स के पीछे जो इंटेंट है, इन ट्रांसफर्स के पीछे जो इंटेंट है और एक्सप्लेनेशन चाहते हैं कि ये चेंजेस क्यों करनी पड़ी रातों रात इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को। और आपके जरिए हम चाहते हैं कि जो कमिटमेंट हमने दी है कि डेमोक्रेसी की रेस्टोरेशन में हमारा जो रोल रहता है, जम्मू कश्मीर की आवाम का जो रोल रहता है, पॉलिटिकल पार्टीज का जो रोल रहता है, उसमें सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है नेशनल कॉन्फ्रेंस। हम अपनी तरफ से वो रोल निभाएंगे डेमोक्रेसी की रेस्टोरेशन में। जो हमारे एफर्ट्स है, वह एफर्ट्स हम जरूर देंगे। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से हमने कमिटमेंट मांगी थी कि इस तरह की कोई भी इंटरवेंशन नहीं होगी, इस तरह की कोई भी छेड़छाड़ नहीं होगी जिससे शक भी हो कि इलेक्शन शायद फ्री एंड फेयर नहीं होंगे या इलेक्शंस में किसी किस्म का इम्बैलेंस होंगे। तो आपके जरिए हम यही सवाल जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया तक पहुंचाना चाहते हैं। और इन पोस्टिंग्स ट्रांसफर्स के पीछे हम चाहते हैं, बिलखुसूस बारामूला का जो ये मिसाल है कि 10 दिन के अंदर ही इन्होंने फिर से एसएसपी को वहां पे चेंज किया, ट्रांसफर किया, इस तरह की जरूरत क्यों महसूस हुई? और ये जो ऑफिसर्स अब अपॉइंट हुए हैं, पोस्ट हुए हैं अपनी अपनी जगहों पे, आपके जरिए हम उन तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि वी एक्सपेक्ट देम टू बी ऑनेस्ट टू देयर चेयर, टू देयर ड्यूटी, और किसी भी किस्म का बायस उनकी एग्जीक्यूशन में, जब वो ड्यूटी एग्जीक्यूट करें, उनकी एग्जीक्यूशन में किसी तरह का बायस ना दिखे, किसी तरह का फेवर ना दिखे किसी खास पॉलिटिकल आउटफिट के लिए, किसी खास पॉलिटिकल प्रॉक्सी के लिए। यहाँ के लोगों को एक फ्री एंड फेयर मौका दे, एक लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम करे। इसी तरह से सिक्योरिटी के हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से ऐसा माहौल क्रिएट करे जिसमें सभी को ये एहसास हो, महसूस हो कि वो एक जायज और सही डेमोक्रेसी के प्रोसेस में हिस्सा ले रहे हैं। हम तवक्का रखते हैं इन ऑफिसर से। इसी के साथ साथ कुछ लड़कों ने, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने रिक्वेस्ट भेजी, और मैं वो बात कहना चाहूंगा, यहाँ पे एसएसबी के एग्जाम्स हो रहे हैं और उनके एग्जामिनेशंस के लिए जो सेंटर्स अपॉइंट किए गए हैं, इन स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट है कि
جس طرح سے وہ سینٹرز ایگزامینیشن سینٹرز اپوائنٹ کیے گئے ہیں وہ ناانصافی ہے. کپوارہ کے لوگ, بارہ مولہ کے لوگ ان کے ایگزامینیشن سینٹر ساؤتھ کشمیر میں رکھے گئے ہیں, کئی لوگوں کے جموں میں رکھے گئے ہیں, تو ان کے لیے زیادتی ہے بورڈنگ لاجنگ کے ساتھ ساتھ ٹریول کرنا وہاں پہ, اور پھر اپنے ایگزام کے چیلنج کو بھی کرنا, اس کے لیے پریپیئر کرنا, تو یہ زیادتی ہے. آپ کے ذریعے ایس ایس بی کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سینٹرز نزدیک سے نزدیک تک رکھا جائے تاکہ ایکسٹرا برڈن لوڈ نہ پڑے اسٹوڈنٹس پہ, ان کو ٹریول کا لوڈ نہ جھیلنا پڑے, ان کو پریپریشن کی جو لگانے پریپریشن کے لیے ان کو وہ موقع دیا جائے کہ وہ اپنے آپ کو تیار کرے ایگزامینیشنز کے لیے. تو یہ سینٹرز جو ہے ان کو ریویو کیا جائے, وہ سینٹرز اپنی اپنی جگہ پہ اسٹوڈنٹس کے نزدیک ضرور میں وہ فراہم کیے جائے. اسی لیے آپ کو تکلیف کی یہاں پہ اگر آپ کے کوئی سوال ہے تو آپ بھی گلیڈ. 16 تاریخ کو محرم کوڈ آف کنڈکٹ لگنے سے پہلے 33 افسران کو تبادلہ کیا گیا تھا. That time you already national conference other parties had apprehension about those transfers. تب کچھ جواب ملا تھا آپ کو. Now you expecting that you will get the. We were assured that this election will be free and fair and it will be conducted in a complete fair manner. تو جواب اب جا کے جو جیسے کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ کوڈ آف کنڈکٹ لگنے کے بعد الیکشنز are on its way, اب شروع بھی ہو چکا ہے, نامنیشن بھی فائل ہو چکا ہے, تو اب پوسٹ ٹرانسفرز ہو رہی ہے, اور وہاں پہ ٹرانسفرز ہو رہی ہے جہاں پہ آپ نے آفیسرز 10 دن پہلے ہی اپوائنٹ کیے تھے. تو اس سے اپریہنشن پیدا ہوتا ہے, ہمارے ذہنوں میں خدشہ ہے, لوگوں کے ذہنوں میں خدشہ ہے. تو یہ سوال ہے آپ کے ذریعے سے, اب یہ سوال ہم الیکشن کمیشن آف انڈیا تک پہنچانا چاہتے ہیں. وہ بتائے ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ لگنے کے بعد یہ پوسٹنگ یہ ٹرانسفر کرنے کی ضرورت کیوں پڑی. ہمیں یہ ایشورنس دی گئی تھی کہ اس طرح کا کوئی بھی امبیلنس کریٹ کرنے کی کوشش نہیں کی جائے گی, کسی طرح کی چھیڑ چھاڑ نہیں ہوگی جس سے یہ لگے کہ کوئی باعث ہے یا الیکشن کے کنڈکٹ کرنے میں فیئرنیس نہیں ہے. آپ کو کیوں لگتا ہے کہ ان ٹرانسفر کی وجہ سے الیکشن کے ریزلٹ پہ اثر پڑ سکتا ہے یا الیکشن کے کنڈکٹ پہ اثر پڑ سکتا ہے؟ ہمارا اپریہنشن ہے, اور سوال جائز ہے. اگر 10 دن پہلے پوسٹ ہوا تھا کوئی آفیسر, ایس ایس پی بارہ مولہ اگر وہاں پر پوسٹ ہوئے تھے تو ماڈل کوڈ آف کنڈکٹ لگنے کے بعد, الیکشن اناؤنس ہونے کے بعد کے اندر ہی کیا ضرورت پڑی, کوئی تو وجہ ہوگی نا. وی وانٹ دیٹ ایکسپلینیشن, کس وجہ سے. اگر کوئی وجہ ہے نہیں تو دین وی سینس سم تھنگ فشی. تو وہ اپریہنشن جائز سی بات ہے, ظاہر سی بات ہے. اپریہنشن تبھی دور ہو سکتا ہے جب ہمیں اس بات کا, اس سوال کا جواب. سر کیا آپ تحریری طور We have sent a letter to the Election Commission of India. Already letter چلی گئی ہے, اور آپ کے ذریعے سے بھی یہ بات. پلیگ فیلڈ کی آپ بات کریں تو آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کا معاملہ بن سکتا ہے؟ اگر ایڈمنسٹریشن یا انسٹرومینٹس آف ایڈمنسٹریشن جو آپ کے آفیسرز ہوتے ہیں, جو آپ کا جو امپلیمنٹ کرتا ہے ایڈمنسٹریشن کی ول کو, ریٹ کو, اگر وہ خدا نہ خواستہ کسی پولیٹیکل پارٹی کی ریکویسٹ پہ اپوائنٹ ہوئے ہوں تو وہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ کے ساتھ ٹیمپر کرنے کی گنجائش ہوتی ہے. اس کے پیچھے انٹینٹ ہی وہی ہوگا کہ شاید لیول پلینگ فیلڈ کے ساتھ ٹیمپر کیا جائے گا. تو وی وانٹ کہ اس طرح کا کوئی اپریہنشن ہی نہ ہو کسی پولیٹیکل پارٹی کی وش پہ, ریکویسٹ پہ کوئی آفیسر بالخصوص الیکشن کے دوران اپوائنٹ نہ ہو, پوسٹ نہ ہو کہیں. رولا صاحب, کیونکہ ہم جب مینیفیسٹو پولیٹیکل پارٹیز پر نظر ڈالتے ہیں, اسپیشلی نیشنل کانفرنس, آپ کے مینیفیسٹو میں آپ کا جو بیسک آئیڈیالوجی ہے آٹونومی کا 5 اگست 2021 کے بعد جموں کشمیر کے پولیٹیکل سینیریو پر نظر ڈالتے ہیں, ہماری اسمبلی کے پاس اختیارات نہیں ہے, ہمارے چیف منسٹر کے پاس اختیارات نہیں ہے. تو جو مینیفیسٹو کے اندر جن چیزوں کا ذکر کیا گیا ہے الیکشن کے بعد جو ہماری اسمبلی بنے گی, ہمارے پاس کیا رہیں گے کہ ہم ان کو رول بیک کر سکیں؟ میری آپ سے گزارش ہوگی کہ آپ مینیفیسٹو غور سے پڑھیں اور ہماری لینگویج کو آپ پڑھیں, پھر assess what we say. پی ڈی پی کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گا. دے سے وی وانٹ ریزولیوشن آف دی کشمیر ایشو, اس کے بعد دے اسٹاپ ایٹ. میرا سوال ہے what in their view is the resolution. وہ آدھی بات کر کے بھاگ نہیں سکتے, آدھی بات کر کے وہ بھاگ نہیں سکتے. پی ڈی پی جب کہتی ہے کہ وی وانٹ ریزولیوشن آف دا کشمیر ایشو, دے ہیو ٹو کم اپ ود سولوشن. ان کی نظر میں ریزولیوشن کیا ہے؟
national conference does not stop halfway. हम कहते हैं कि we want the resolution of Kashmir issue, and let it be clear, in our view, there's an issue, there's a political issue, and it's called Kashmir issue. It needs to be addressed, और हम चाहते हैं कि कश्मीर इशू, पॉलिटिकल इशू जो है, इसको एड्रेस किया जाए, इसको रिजॉल्व किया जाए, एंड फॉर दैट वी हैव अ सोल्यूशन. हम पीडीपी की तरह शूट एंड स्कूप नहीं करते. वी हैव अ रेजोल्यूशन, वी हैव अ सोल्यूशन. हमारे मैनिफेस्टो में सोल्यूशन जो है इस इशू का वो ऑटोनॉमी. 370 इज द फर्स्ट स्टेप, रेस्टोरेशन ऑफ 370. हमारा हदफ नहीं है रेस्टोरेशन ऑफ 370. हमारा हदफ है रेस्टोरेशन ऑफ ग्रेटर ऑटोनॉमी. हमारी नजर में रेजोल्यूशन है जम्मू कश्मीर के इशू के लिए रेस्टोरेशन ऑफ ऑटोनॉमी. 370 इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स अचीविंग दैट ऑब्जेक्टिव. तो अगर महबूबा मुफ्ती जी कहती है कि हम कश्मीर इशू का रेजोल्यूशन चाहते हैं, जो भी इस एजेंडा के साथ है उनके साथ चलने के लिए तैयार है. आई थ्रू आपके जरिए मैं उन तक पैगाम पहुंचाना चाहता हूं. नेशनल कॉन्फ्रेंस ये भी मानती है कि जम्मू कश्मीर का इशू इट इज अनरिजॉल्व्ड इशू. ये पॉलिटिकल इशू जो है ये सेटल भी करना, और नेशनल कॉन्फ्रेंस के पास इसके लिए सोल्यूशन भी है. पीडीपी के पास इसके लिए सोल्यूशन नहीं है. अगर नाउ इफ शी सिंसियर टू हर वर्ड, अगर उन्होंने ये बातें ईमानदारी से कही है, तो मैं आपके जरिए उन तक ये पैगाम पहुंचाना चाहता हूं, उस बात पे कायम रहे, ईमानदारी से कायम रहे. नेशनल कॉन्फ्रेंस ये भी मानती है कि इस इशू को रिजॉल्व करना है, उस रेजोल्यूशन के लिए वो सोल्यूशन भी देती है, वो ऑटोनॉमी है. तो आपके सवाल के लिए पर्टिकुलरली हमने ये कहा है कि इस असेंबली के जरिए वी विल स्टार्ट द प्रोसेस, वी विल स्टार्ट द स्ट्रगल टू गेट बैक व्हाट वी लॉस्ट, चाहे वो 370 हो, चाहे वो ग्रेटर ऑटोनॉमी हो. तो हमारा 370 के हवाले से वी हैव क्लियर स्टैंड, और उमर साहब ने भी यही बात कही किसी इंटरव्यू में, और यही बात फर्स्ट पॉइंट है हमारा मैनिफेस्टो में. जो ही अगर हमारी मेजॉरिटी होती है, अगर जम्मू कश्मीर के लोग हमें मेजॉरिटी देते हैं असेंबली में, जो भी असेंबली मेंबर्स हमारे होंगे नेशनल कॉन्फ्रेंस के, असेंबली में पहला बिजनेस जो होगा नेशनल कॉन्फ्रेंस का, वो ये होगा कि विल ब्रिंग अ रेजोल्यूशन कि 2019 के फैसले जिसमें 370 रन से छीना गया, वो फैसले ये जम्मू कश्मीर की असेंबली मुस्तरद करती है. एंड विद दैट विल स्टार्ट द स्ट्रगल थ्रू द लेजिस्लेटिव असेंबली, अ लेजिस्लेटिव स्ट्रगल, अ पॉलिटिकल स्ट्रगल to get back what we lost, what was snatched from us on August. Minister Jammu yesterday said that NC is advocating Pakistan. They were batting for Pakistan, as is mentioned in their manifesto about the dialogue. And he said that dialogue cannot happen. So what's your position on that? बीजेपी का अपना एजेंडा है. We have our own point of view. We have our own understanding of the things. हम समझते और हम जानते हैं कि ये कश्मीर तब तक, जम्मू कश्मीर तब तक भुगतता रहेगा जब तक ये दोनों मुल्क, हमारा मुल्क और पाकिस्तान, किसी टेबल पे ना आए, इस चीज को फॉर एवर रिजोल्व ना करे. चाहे पाकिस्तान कमजोर है, चाहे मजबूत है, वो जवाब नहीं है. वो जवाब नहीं है. जवाब ये है कि हम समझते हैं, जम्मू कश्मीर के लोग समझते हैं, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस नहीं समझती है. नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है वो सेंटिमेंट को रिप्रेजेंट कर रही है, अंडरस्टैंडिंग को रिप्रेजेंट कर रही है कि इन हालात को परमानेंटली सेटल करने के लिए हिंदुस्तान और पाकिस्तान को आपस में बात करनी पड़ेगी. और हिंदुस्तान और पाकिस्तान को न सिर्फ आपस में बात करनी पड़ेगी, कोई भी डायलॉग तब तक इनकम्प्लीट है जब तक उस डायलॉग का पार्ट एंड पार्सल जम्मू कश्मीर का आवाम. एमपी है आसाम में एमएलए पर 2 नमाज ब्रेक को लेकर अभी चल रहा है मामला, तो आपका क्या ग्रेज रहेगा? एमएलए को नमाज ब्रेक देती जा रही है, नमाज पर मैं ये पहले से कहता आ रहा हूँ, हम इस वक्त उस मोदी के हिंदुस्तान से लड़ रहे जो एलानिया मुसलमानों के साथ जंग कर रहा है. ये मेरे लिए सवाल नहीं है, ये मेरी बात की अक्कासी है, ये मेरी बात की रिअफर्मेशन. ये हम मोदी के हिंदुस्तान के साथ नहीं, मोदी के उस हिंदुस्तान के साथ जंग लड़ रहे हैं जो मुसलमानों के साथ इस वक्त जंग लड़ रहा है, जो मुसलमानों का वजूद छीनना चाहता है, जो मुसलमानों का मजहब छीनना चाहता है. सो इन दिस फाइट फॉर द रिवाइवल ऑफ द इंडिया दैट वाज प्रॉमिस्ड टू अस, हम चाहते हैं कि सेक्युलर फोर्सेस जो इंडिया में क्लेम करते हैं, फ्रॉम कश्मीर टू कन्याकुमारी, जो क्लेम करते हैं कि दे आर सेक्युलर फोर्सेस, जो चाहते हैं कि हिंदुस्तान के अपने वैल्यूज वापस जिंदा हो, अपना हिंदुस्तान वापस जिंदा हो, they have to stand against. ये लड़ाई हमारी अकेली की नहीं है, ये लड़ाई मुसलमानों की नहीं है,
یہ لڑائی اتنی ہی راہل گاندھی کی بھی. آپ کے ذریعے میں راہل گاندھی یا انڈیا الائنس جس کے ہم پارٹ بھی ہیں ان سے چاہوں گا, ان سے توقع رکھوں گا, جب مسلمان کی نماز پہ, مسلمان کے حقوق پہ, مسلمان کے ایمان پہ, مسلمان کے لباس پہ, مسلمان کے سروائیول پہ, جاب پہ, رائٹ پہ حملہ ہوتا ہے, اسی انتھوزیازم اور اسی انرجی کے ساتھ راہل گاندھی اور انڈیا الائنس کے سبھی جو الائنس پارٹنرز ہیں ان کو مسلمانوں کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا, کھڑا ہونا چاہیے. جیسے ہم دلتوں کے لیے کھڑے ہونا بھی چاہیے, ہونا ہے, اسی طرح سے راہل گاندھی کو اور انڈیا الائنس کے سبھی پارٹنرز کو مسلمانوں کے لیے کھڑا ہونا ہے. Now India has to decide, it's not for us, کہ ان کو do they want to the entire population of India including us want an India جہاں پہ دین کے نام پہ, مذہب کے نام پہ کنفرنٹیشن ہو, آئسولیشن ہو, پولرائزیشن ہو. اس کا نقصان جیسے ہمارا ملک 10 سالوں سے بھگت رہا ہے, اگر اسی طرح سے ملک چلتا رہا بھگتتا رہے گا, بدترین حالات, اس سے بھی بدترین حالات میں جائے گا. سو یہ وہ لڑائی ہے جو ہم لڑ رہے ہیں, چاہے جموں کشمیر کی عوام ہو, چاہے سارے ملک کے مسلمان ہو, چاہے مائنورٹیز ہو. اس لڑائی میں آپ کے ذریعے چاہوں گا کہ انڈیا الائنس پوری انرجی کے ساتھ اور ویزیبلی شامل, یہ نہ کہ مائنورٹی کا نام دے کے پاسنگ بائی ریفرنس دے کے وہ کام کو پورا کرے, ویزیبلی شامل ہو. جہاں پہ بھی مسلمانوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے وہاں پہ راہل گاندھی بھی کھڑا ہو. جی آپ نے بتایا کہ سب ٹرانسپورٹ ہو رہے ہیں, which part will get the benefit from this transport such as Number 2, other factors engineer Rashid, وہ بھی بتایا جاتا ہے اب جلد ہی چھوٹنے والے ہیں, اس طرح سے خبریں آ رہی ہیں, اور many prominent faces are joining AIP now. ان دونوں کو کیا آپ انٹرلنک کرتے ہیں؟ وہ پارٹیز جو بی جے پی کے کلوز تھی اور اعلانیہ طور کلوز تھی, یہاں پہ بھی ایک پارٹی ان کے ہاتھ میں شاید بلہ ہے, نام مجھے یاد نہیں ہے, وہ کہتی تھی کہ میں بی جے پی کا ہوں, بی جے پی میری ہے. وہ ان کا سربراہ جس کا نام مجھے یاد نہیں, وہ یہ کہتا تھا کہ مجھے فخر ہوگا اگر بی جے پی اسے بلائے گی. تو اس طرح کی پارٹیز, اور نارتھ میں جو پارٹیز بہت ہی کلوز ہے بی جے پی, جن کے ظاہراً بی جے پی کے رشتے ٹرانسلیٹ ہوتے ہیں گھریلو رشتوں میں, بڑا بھائی چھوٹا بھائی. تو اس طرح کی پارٹیز جو ابھی بھی چاہتی ہے کہ پارلیمنٹ الیکشن کے جواب کے بعد بھی جو لوگوں نے انہیں جواب دیا کسی طرح سے بھی وہ سروائیو کرے, تو وہ جا کے ریکویسٹ کرتے ہیں, بھیک مانگتے ہیں اس طرح کے فیورز کی. شاید ان کے ریکویسٹ پہ, ان کی بھیک پہ اس طرح کے فیورز شاید دیے گئے ہو. یہ ہمارا اپریہنشن ہے. الیکشن کمیشن آف انڈیا شوڈ کم آؤٹ ود فیکٹس, اور ہمارے ان اپریہنشنز کا جواب دے, اس کو ان اپریہنشنز کو اسی وقت جواب ملے گا. انجینئر رشید کی پارٹی جو ہے وہ چاہتی ہے الیکشن لڑے, وہ آئیں گے فیلڈ میں, ڈیموکریسی ہے, ہر کوئی حصہ لے سکتا ہے. اگر ان کو لگتا ہے کہ دے شوڈ پارٹیسپیٹ مور دین 2 or 3 کنسٹیٹوئنسیز, ابھی تک شاید وہ 1 یا 2 اسمبلی کنسٹیٹوئنسیز میں کنٹیسٹ کرتے تھے. اب ان کو لگتا ہے کہ شاید اور زیادہ اسمبلی کنسٹیٹوئنسیز میں ان کو کنٹیسٹ کرنا چاہیے, آنا چاہیے. ان کو ان کے لیے دروازہ کھلا ہے. ہم کون ہوتے ہیں بولنے کے لیے آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے. ان کے رشتے کس طرح کے ہوں گے, کس طرح کے نہیں ہوں گے, وہ لوگوں کے سامنے آئے گا جب وہ اپنی کیمپیننگ کے لیے نکلیں گے, جب اپنا نیریٹو سامنے دیں گے, اور جب ان کو جو بھی ووٹ ملے, جتنا بھی ووٹ ملے, اس کے نتیجے میں پھر کیا ہوتا ہے وہ پتا چلے گا, اسے پتا چلے گا. ابھی اٹس ٹو ارلی ٹو سے کہ وہ کس لیے آ رہے ہیں, کس مقصد کے لیے آ رہے ہیں, آیا کسی کے ساتھ ہے یا نہیں ہے. اٹس ٹو ارلی ٹو سے, میں اس میں نہیں جانا چاہوں گا.